जब आप तैयार हो जाएं तो बता दें। हमारे कितने लोग इधर बैठे हैं? कौन है? SHO साहब सामने। आसिम इस तरफ आ जाए। जैसे आपको पता है कि हमारी इस टीम ने कुछ अरसा पहले ही यहाँ का चार्ज संभाला है और आते ही हमने जो यहाँ के मसाइल थे या जो ऑपरेशंस थे वो सारे आपके इल्म में हैं। लेकिन इस दौरान चूँकि जुर्म कोई वक्त नहीं देखता, कोई हालात नहीं देखता, तो एक बहुत सीरियस वाक़या हुआ जिसमें एक गैर मुल्की खातून के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आया, जिसका मुर्तकिब उनका अपना सिक्योरिटी गार्ड था जो घर पे मुहाफ़िज़ का काम करता था। और 6 जून को ये वाक़या पेश आया। ज़ाहिर है ये एक इंतहाई संगीन नौइयत का वाक़या है जो किसी भी इंसान के साथ पेश आ सकता है, जिस पे हमें बहुत अफसोस है, बहुत तकलीफ़ भी थी। और ख़ुसूसन ऐसे लोग जो गैर मुल्की हों, जो पाकिस्तान में किसी भी काम के लिए आए हों, तो ये पाकिस्तान के लिए भी कोई अच्छी बात नहीं है कि यहाँ पे वो इस तरह का वाक़या हो। लेकिन उसके साथ साथ ये भी ज़रूरी है, हमने देखा है जहाँ पे भी सेक्सुअल क्राइम्स होते हैं या चाइल्ड अब्यूज़ होती है या कोई डोमेस्टिक वायलेंस के इश्यूज़ होते हैं, उसमें वो लोग इन्वॉल्व होते हैं जिन पे आम तौर पे ट्रस्ट किया जाता है। तो इसके फ़िज़िकल असॉल्ट के साथ साथ जो सबसे बड़ा ट्रॉमा होता है वो ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का होता है कि जिन लोगों को आपकी हिफाजत के लिए या कुछ ऐसे लोग जिनको से ये तवक्को ना रखी जाए कि उनसे बेवफाई हो सकेगी या वो अपने काम से आगे जाते हुए ये करेंगे, तो इस लिहाज से ये ना सिर्फ उस मुआशरे के लिए, उस फ़र्द के लिए, बल्कि उस सारी इन्वायरमेंट के लिए ये एक बड़ी अफसोसनाक बात होती है कि फिर आपका एतमाद मजरूह होता है। अगर आप खामोश हो जाएंगे तो उससे ये होता है कि ये जो एतमाद का मजरूह होना, शायद वो जिस्मानी घाव भर जाते हैं, लेकिन जो दिल के घाव होते हैं, जो आपको जज्बाती तौर पे जो आपका नुकसान होता है, वो बहुत अरसे तक रहता है और सारी उम्र शायद उसका भरना मुमकिन नहीं होता। इस लिहाज से हमें इस वाक़े का बहुत ज़्यादा अफसोस था। और ऐसा ये नहीं कि पाकिस्तान में, सारी दुनिया में ऐसे वाक़यात होते हैं, लेकिन जो चीज़ पाकिस्तान में ख़ास तौर पे हमने देखी है कि हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे जो भी हैं, चाहे वो पुलिस है, चाहे वो हमारे इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, वो इन वाक़यात पे जिसका मुआशरे पे असर हो, सब मिलकर काम करते हैं। तो इस वाक़े में भी इस सारी टीम ने, नौशेरवान साहब ने, SSP साहब, DIG ऑपरेशन ने ख़ास तौर पे इसको बहुत सीरियस तरीके से लिया और साइंटिफिक बेसिस पे इसकी तफ्तीश की, टीम्स रवाना की। और SHO हमारे आसिम साहब साथ खड़े हैं। मैंने पहली एक ब्रीफिंग में भी कहा था कि हम सब बराबर हैं, पुलिस में ये फ़र्क नहीं होगा कि कौन अफसर है और कौन मातहत, हम सब मिल के काम करते हैं, ना सिर्फ पुलिस में बल्कि दूसरे जो इदारे हैं उनके साथ भी मिल के और उनके ताउन के साथ, लेकिन उससे सबसे ज़्यादा आपका ताउन होता है। इसके नतीजे में ये जो इसका मुजरिम था उसको गिरफ़्तार कर लिया गया है। इसमें साइंटिफिक एविडेंस जो थी वो पहले भी कलेक्ट कर ली गई है और उस साइंटिफिक एविडेंस की बेस पे ही इसकी प्रोसिक्यूशन होगी और इसका ट्रायल होगा। ये केस ऐसा है जिसको हम खुद भी एक इबरत का निशान बनाना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि इसमें तमाम शवाहिद ठीक तरीके से इकट्ठे हों और अदालतों में हम जो चीज़ जमा कराएं उससे मुजरम कैफरे किरदार तक पहुँचे। मैं एक दफ़ा फिर तमाम टीम को शाबाश देता हूँ। आपके तवस्सुत से मीडिया के लोगों ने हम इस ख़ास तौर पे इस केस में हमसे बहुत ताउन किया, क्योंकि ये ना सिर्फ एक शख्स का मामला था, ना सिर्फ ये एक मुआशरे का मामला था, बल्कि पाकिस्तान की में रहने वाले उन तमाम लोगों के लिए भी ज़रूरी था जो दूसरे मुल्कों से आए हुए हैं, और उनकी हिफाजत का भी मामला था। अल्लाह ने, लेकिन आज हम आपके सामने खड़े हैं और बता रहे हैं बड़े फ़ख्र के साथ कि सब ने इस पे मेहनत की है और अच्छे नताइज आए हैं और मुलज़िम गिरफ़्तार हो चुका है। इसी तरह बाकी भी जो केसेस होंगे, इस वक्त इसका कॉन्फ्रेंस का मकसद इसी केस तक है, तो अगर आपके सवालात इसी केस तक रहेंगे तो मैं बारी बारी सबको जवाब दे दूँगा। बताएंगे कि इस मुलजिम को कब और कहां से गिरफ्तार किया गया और इस मुलजिम से अब तक जो तहकीकात की है उसमें क्या इसने एतराफ़ इस जुर्म का कर लिया? साथ में प्लीज़ ये भी बता दें कि जो मेडिकल खातून का करवाया गया उसके बाद अब इस मुलजिम के साथ किस तर्ज पर तफ्तीश की जाएगी? देखिए, जो इसका मुकाम ऑफ गिरफ्तारी और ये बाकी सारी जो चीज़ें हैं और उसका एतराफ़, ये अदालती चीज़ें होती हैं।
اگر ہم اس کو عدالت کے معاملوں میں رہنے دیں تو شاید بہتر رہے گا، کیونکہ وہ ایک اور سٹیج ہے جو کہ ہمارے لیگل معاملات میں آتی ہے. لیکن ہم آپ کو ایک پریس بریف دے دیں گے، اس میں شاید کچھ سوالوں کے آپ کو جوابات مل جائیں. اور دوسری بات یہ، میں پوری کر لوں بات. دوسری بات یہ کہ جو فورینزک ایویڈنس ہوتی ہے اس کا بھی ایک طریقہ کار ہے کہ اس کو کیسے لیا جاتا ہے قبضے میں، اور پھر اس کو کنفرم کرنے کے لیے بھی ایک سائنٹیفک ایویڈنس چاہیے ہوتی ہے، جس کو ہم بہت زیادہ پریس میں نہیں دیتے کیونکہ وہ ساری پروسیکیوشن سے ریلیٹڈ چیزیں ہوتی ہیں. آپ سارے باخبر صحافی ہیں، آپ کے بھی علم میں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ان تفصیلات کو ہم پریس سے باہر رہنے دیتے ہیں. آپ کی صاحب یہ بتائیے کہ جیسے آپ نے کہا کہ اعتماد کو ٹھیس پہنچائی جاتی ہے ایسے کیسز میں، کیا کوئی نئی اسٹریٹجی بنانے جا رہے ہیں اسلام آباد میں، خصوصاً جو سیکورٹی گارڈز کو تعینات کیا جاتا ہے ان کی اسکروٹنی کے حوالے سے، تاکہ دوبارہ سے اس طرح کے کیسز نہ ہو سکیں؟ اگر آپ مجھے چاہتے ہیں کہ میں آن کیمرہ جواب دے دوں تو میں دے دیتا ہوں، اگر آپ چاہیں اس کو علیحدہ رکھیں. نہیں، میں نے تو سوال آپ سے پوچھا تھا کہ آپ نے کہا آن کیمرہ دے دیں. آن کیمرہ یہ ہے کہ معاشرے میں اور تمام دنیا کے معاشروں میں انسیسٹ ہوتا ہے. آپ سمجھتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے؟ میرا خیال ہے وہ کیمرے کے لیے مناسب نہیں، پڑھے لکھے لوگوں کو پتہ ہوگا. تو لہٰذا اس کی ہم بریچ آف ٹرسٹ کی سب سے بری فارم وہ ہے جس میں آپ کا کوئی اپنا خونی رشتہ آپ کے ساتھ آپ کے اعتماد کو اس طرح مجروح کرتا ہے کہ آپ کا ان رشتوں پہ اعتماد اٹھ جاتا ہے. یہ جو سروسز ہیں ایک گارڈ کی اپنے کلائنٹ کے ساتھ، یہ پروفیشنل ایتھکس میں نہیں آتا، نہ یہ کسی اور دنیا میں، لیکن ایسے واقعات ہوتے ہیں. اس کا طریقہ کار جب یہ کمپنیز کرتی ہیں، میں آپ کی توسط سے اس سوال کی وجہ سے ان کی طرف توجہ یہ دلاؤں گا کہ ان لوگوں کو بھی چیک کرتے رہیں، اپنے سیکیورٹی گارڈز کا بھی سائیکو انالیسس کرتے رہیے، کیونکہ ایک دفعہ ایک آدمی کو کسی جگہ پہ لگا دیں اور پھر اس کو وہاں سے بھول جانا کام نہیں ہے، کیونکہ وہ بھی انسان ہیں اور انسان اپنے رائے، اپنا طریقہ کار، اپنا عمل بدلتے رہتے ہیں. اس کے لیے ویجیلنس کی ضرورت ہے اور یہ تمام اداروں میں ہوتا ہے. لہٰذا کانسٹنٹ ویجیلنس آف دا سیکورٹی گارڈز از آلسو امپورٹنٹ بائی دا کمپنیز اینڈ بائی دا کلائنٹس آلسو. انہوں نے بھی ان کے بیہیویئر کو نوٹ کرنا ہے، ان پہ بھی ذمہ داری آتی ہے کہ وہ ایسے لوگوں کے اگر کوئی مشکوک حرکات دیکھیں تو فوری طور پہ کمپنیز کو بتائیں، اور تاکہ اپنے وہ دوسرے یا تو اس کو چینج کر لیں یا بہتر سروس پرووائڈر حاصل ہو جائیں. سر سب سے پہلے تو آپ اور آپ کی ٹیم بھی نوشروان صاحب جو ہے مبارکباد کی مستحق ہے کہ آپ نے اتنا اہم کیس اور شارٹ ٹائم میں اس کو مکمل کیا اور ملزم کو گرفتار کیا. شکریہ. دوسرا سر اس کیس سے ہٹ کے سر یہ بہت امپورٹنٹ ہے، کیس پہ رہیں ہم تو یہ بات پوری ہو جائے گی. میرا خیال ہے صرف فوکس، میری عرض یہ ہے ہم صرف اس پہ رہیں گے، اس کیس کی حد تک رہیں گے، باقی سوالات اس کے بعد کر لیں گے جی، کیونکہ اس کو پریس کانفرنس کا نہیں تو مقصد فوت ہو جائے گا. ہم اس کے بعد اگر کوئی اور چیز ہے، ان تمام افسروں کو ہم انعامات بھی دیں گے، اور اس کے بعد ہم ایک اور بات کر لیں گے جس میں آپ سے آف کیمرہ باتیں کر لیں گے. دوسری چیز ہمارا اس وقت فوکس یہی ہے. اگر آپ مناسب سمجھیں اس سے متعلق کوئی سوال ہے تو اور بتا دیں. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. سر ایسا کریں گے تو میٹنگ باقی چیزیں تو ہم اس کے بعد کریں گے. ٹھیک ہے سر، اوکے کیمرہ آف کر دیں. آپ کے آئے ہوئے ہیں، ہم بات کر سکتے ہیں. ابھی یہ بات کریں گے. ٹھیک ہے، آپ آئے ہوئے اتنی دور سے تو ہاں سر ایک میٹنگ ہماری میٹنگ ہو جائے گی، آپ کا کام ہو چکا ہے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ، بہت شکریہ. کرتے ہیں نا وہ کیمرہ